नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। शव्वाल का चांद नजर आ गया है, हफ्ते को ईद उल फित्र मनाई जाएगी। अब नजर डालते हैं सुर्खियों पर। चांद नजर आ गया, हफ्ते को ईद उल फित्र मनाई जाएगी। जुम्मतुल विदा के मौके पर शहर की मसाजिद में रूह परवर मनाजिर। तारीखी मक्का मस्जिद में हजारों अफराद का इज्तिमा। माह रमजानुल मुबारक के दौरान हुई तरबियत पर पूरा साल अमल किया जाए। मक्का मस्जिद में जलसा यौमुल कुरान से सदर मजलिस का खिताब। मजलिस के साबिक सदर सालार मिल्लत की 7वीं बरसी पर मरहूम कायद को जबरदस्त खराज। माह अगस्त से बायोमेट्रिक तरीक़ेकार के जरिए अजनास की सरबराही। कमिश्नर सिविल सप्लाईज की प्रेस कॉन्फ्रेंस। और बलदी मुलाजमीन की तायद में कांग्रेस की रैली। हुकूमत ने अपोजिशन के एहतजाज पर जताया एतराज। वरंगल, गुंटूर और विजयवाड़ा में चांद नजर आ गया है। सदर मजलिस से उलमा दक्कन और रुयत हिलाल कमेटी ने चांद के नजर आने की तौसीक कर दी है। मौजम जाही मार्केट हुसैनी बिल्डिंग पर रुयत हिलाल कमेटी और सदर मजलिस से उलमा दक्कन का इजलास मुनक्किद हुआ। मोतमद सदर मजलिस से उलमा दक्कन कबूल पाशा कादरी शित्तारी ने इसकी तौसीक की। इस मौके पर शेखुल जामे जामे निजामिया मुफ्ती खलील अहमद भी मौजूद थे। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने भी चांद के नजर आने की तौसीक की। इस तरह हफ्ते को ईद उल फित्र मनाई जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिहिल अकरमीन अजमाइन, अम्मा बाद। नाज़रीन किराम, मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी सदर मजलिस उलमाए दक्कन की जानिब से ये ऐलान किया जाता है कि 18 जुलाई हफ्ते के दिन ईद उल फित्र होगी। आप तमाम हजरात को मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी सदर मजलिस उलमाए दक्कन की जानिब से ईद उल फित्र की मुबारकबाद पेश की जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिहिल अकरमीन अजमाइन, अम्मा बाद। हज़रात, ईद उल फित्र के चाँद देखने के लिए आज इजलास मुनक़िद हुआ। कुछ हिस्सों पर अबर था और कुछ हिस्से अबर से खाली थे। चुनाचे हमारे करीबी शहर वरंगल में और विजयवाड़ा में और गुंटूर में कसीर तादाद में लोगों ने रुयत हिलाल का मुशाहदा किया, चाँद देखा। और दीगर हजरात भी जो है इस सिलसिले में अपनी अपनी इत्तला देते रहे, लेकिन तफसीलात में गए बगैर ये ऐलान किया जाता है कि शरई शहादत के उसूल के बाद शहर में जुम्मतुल विदा के मौके पर मसाजिद में कसीर इज्तिमा देखे गए। मक्का मस्जिद में सबसे बड़ा इज्तिमा देखा गया, जहां हजारों मुसलमानों ने जुमे की नमाज अदा की। शहर की मसाजिद में जुमे की नमाज के बाद उम्मते मुस्लिमा के लिए दुआएं की गईं। जुम्मतुल विदा के पेश नज़र शहर में पुलिस के गैर मामूली इंतजामात किए गए थे। पुलिस के आला अहदेदारों को इंतजामात की रास्त निगरानी करते हुए देखा गया। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि माह रमजान हमें सब्र की तरबियत देता है। मक्का मस्जिद में मजलिस के जलसा यौमुल कुरान से खिताब करते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने तलकीन की कि वक्त को ज़ाय न किया जाए, बल्कि वक्त की अहमियत को समझते हुए माह रमजान के प्याम पर अमल करें। बैरिस्टर ओवैसी ने माह रमजान की अफजलियत पर तफसीली रोशनी डालते हुए कहा कि इस मुबारक महीने में कुरान करीम को नाजिल किया गया और हमें शब क़द्र जैसी हजारों महीनों से बेहतर वाली रात इबादतों के लिए अता की गई।
बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि माह रमज़ान में जंग बदर का वाक़या पेश आया, जिसमें अल्लाह के बंदों ने तादाद में कम होने के बावजूद भी अल्लाह की मदद से जंग में कामयाबी हासिल की। माह रमज़ान में फ़तेह मक्का का वाक़या भी पेश आया। ये महीना हमें पैगाम दे रहा है कि हम सिर्फ अल्लाह के आगे सर झुकाएं। उन्होंने ज़कात और सदका अदा करने पर जोर देते हुए कहा कि ज़कात मुसलमानों पर फ़र्ज़ है। दौलतमंद मुसलमानों को चाहिए कि वो इस फ़र्ज़ की अदायगी में कोताही न करें। सदर मजलिस ने कहा कि बाज़ ताकतें आज हमें दीन से दूर करने की कोशिश कर रही हैं, कभी योगा के नाम पर तो कभी हमें पसंद के खाने से तक रोका जा रहा है। आलेर इनकाउंटर की तहकीकात की पेशरफ्त पर बैरिस्टर ओवैसी ने सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि 5 नौजवानों को इनकाउंटर के नाम पर कत्ल किया गया, लेकिन अभी तक तहकीकात में कोई पेशरफ्त नहीं हुई और ना ही किसी पुलिस मुलाजिम को मुअत्तल किया गया। जलसे से मजलिस के मोतमद उमूमी सैयद अहमद पाशा खातरी ने भी खिताब किया। अगर मेरे अजीज दोस्तों, मैं आपके सामने खड़े होकर सिर्फ चंद बातें ये करना चाहूँगा कि अल्लाह का बहुत बड़ा करम है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने हमको जिंदा रखा और ये माह मुबारक हमको अता किया। अल्लाह ने हमको जिंदा रखा और हमने इस माह मुबारक को पाया। आज जब ये महीना हमसे रुखसत हो रहा है, मैं आप तमाम को दावत फ़िक्र देना चाहता हूं कि हम थोड़ी देर के लिए इस बात को सोचें और समझें कि ये कितनी बड़ी नेमत है माह रमज़ान। इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर मेरी उम्मत को मालूम हो जाए कि रमज़ान क्या है तो वो तमन्ना करेगी कि सारा साल रमज़ान रहे। और फिर दूसरी बात उलमाए कराम ने हमको बताया, क्या बताया कि हम जब रोज़ा रखते हैं, जो साहिब दौलत है, साहिब सरवत हैं, जिनके पास अल्लाह ने बहुत दौलत दी, वो दिन भर भूखा रहने के बाद उनके दिल में एहसास पैदा होता है कि मैं दिन भर खाना नहीं खा रहा हूं, मगर दुनिया में, मेरे शहर में, मेरे महल्ले में ऐसे कई गुरबा हैं जो रमजान तो छोड़ो, साल के 12 महीने भी उनको एक वक्त की रोटी दस्तयाब नहीं होती। तो अल्लाह उन मालदार लोगों को, उनके दिल में इस बात को, इस एहसास को पैदा कर रहा है कि इन गरीबों से मोहब्बत करो, मेरा शुक्र अदा करो कि मैंने तुमको दौलत दी, तुम्हारे दस्तरखान पर 3 वक्त का खाना अल्लाह हमारे सामने रख रहा है, मगर ऐसे कई गरीब खानदान और घर हैं जिनके पास एक वक्त की रोटी भी उनको दस्तयाब नहीं। तो लोग अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। तो सब्र की ट्रेनिंग, अल्लाह का शुक्र अदा किया करने की ट्रेनिंग दी जाती। मेरे अजीज दोस्तों, ये महीना हमको पैगाम दे रहा है तौहीद का। ये माह मुबारक हमको पैगाम दे रहा है तौहीद का कि हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करने वाले हैं, हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करने वाले हैं, हम सिर्फ अल्लाह से मांगने वाले हैं, हम सिर्फ अल्लाह के आगे सर झुकाने वाले हैं। मेरे अजीज दोस्तों, ये माह मुबारक हमसे रुखसत हो रहा है, जिसमें हमको बताया गया कि इस माह मुबारक में बीबी फातिमा तो ज़हरा के बारे में बताया गया कि 3 रमजान को आप पर्दा फरमाई। बीबी फातिमा के ताल्लुक से हदीस शरीफ में आया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फातिमा मेरे जिस्म का टुकड़ा है। आका ने फरमाया कि फातिमा मेरे जिस्म का टुकड़ा है, जो फातिमा को नाराज करेगा अल्लाह उससे नाराज होगा, जो उसको राजी करेगा अल्लाह उससे राजी होगा। ये माह मुबारक हमको बता रहा है कि खातून जन्नत की अजमत का लिहाज रखो। रमजान हमसे कह रहा है कि खातून जन्नत के बारे में जानो कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते कि आपकी साहबजादी हजरत सैयदा फातिमा बतूल आ रही हैं तो रहमतुल्लाह अलमीन उठ जाते, खड़े हो जाते। जिसके लिए जमीन व आसमान को बनाया गया वो हजरत फातिमा के लिए खड़े हो जाते।
ان کا ہاتھ پکڑ کر بوسہ دیتے اور اپنی جگہ پر بٹھا دیتے. یہ ماہ مبارک ہم کو بتا رہا ہے عظمت فاطمہ کے بارے میں. میرے عزیز دوستو، یہ ماہ مبارک ہم کو ہماری امت کی ماں حضرت خدیجہ کبریٰ کے بارے میں بتا رہا ہے کہ نوجوانوں، امت کی ماں کی اس تاریخ کو پڑھو کہ یہ پہلی خاتون تھی جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اقرار کیا اور مسلمان ہوئی. دولت ترین خاتون ہماری امت کی ماں، اور تمام دولت کو دین اسلام کے لیے لٹا دیا، سب چیز اپنا لٹا دیا. اور پھر شاہ بن ابی طالب میں ہماری امت کی ماں تکالیف اٹھاتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھانے کو کھانا نہیں تھا شاہ بن ابی طالب میں. اسی لیے تو اللہ نے امت کی ماں کے تعلق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرمایا ہے کہ میرے محبوب حضرت خدیجہ سے کہہ دو کہ میں ان کے لیے ایک موتیوں کا محل جنت میں تیار کیا. یہ ماہ مبارک ہم کو بتا رہا ہے میرے عزیز دوستو امت کی ماں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں. یہ ماہ مبارک ہم کو بتا رہا ہے کہ ہماری امت کی ماں نے 2210 احادیث کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو امت تک پہنچایا. وہ راوی حدیث شریف کی ہماری امت کی ماں بی بی عائشہ صدیقہ کے تعلق سے ہم کو بتایا گیا کہ دنیا اور آخرت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ ہونے کا شرف حاصل ہے. ہم کو بتایا گیا بی بی عائشہ کے تعلق سے ہماری امت کی ماں کے بارے میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امت کی ماں کے گود میں اور وہی آتی ہے. ہم کو بتایا گیا ہماری امت کی ماں کا مقام کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے سے پہلے ہماری امت کی ماں اپنے منہ میں مسواک کو چبا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک پر رکھتی. میرے عزیز دوستو ہم کو یہ مہینہ بتا رہا ہے کہ ہماری امت کی ماں کی برات کے لیے سورہ نور کو نازل کیا گیا. یہ ماہ مبارک ہم سے رخصت ہو رہا ہے. میرے عزیز دوستو اس ماہ مبارک ہم کو بتا رہا ہے کہ شیر خدا کی عظمت کیا ہے. یہ ماہ مبارک ہم کو بتا رہا ہے کہ حضرت علی کا مقام کیا ہے. سب سے پہلے نماز پڑھنے والے کون؟ حضرت علی امیر المومنین. حضرت علی کے تعلق سے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ علی میرے لیے ایسے جیسا ہارون علیہ السلام موسیٰ کے لیے تھے مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں. رحمت العالمین ارشاد فرما رہے کہ میرے بعد علی تمام مومنوں کا ولی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ میں علم ہوں تو علی علم کا دروازہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ علی اور قرآن کبھی جدا نہیں ہو سکتے حتیٰ کہ آب کوثر کے پاس دونوں آ کر مجھ سے ملیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں منافقی علی سے بغض رکھے گا. میرے آقا فرما رہے ہیں کہ منافقی علی سے بغض رکھے گا. میرے عزیز دوستو یہ ماہ مبارک ہم سے رخصت ہو رہا ہے. میرے عزیز دوستو قرآن کریم کی تلاوت ہم نے کی، اعتکاف میں ہم نے بیٹھا. خوش قسمت ہے وہ لوگ جو اعتکاف میں 10 دن بیٹھے. مبارک ہے وہ لوگ، یقیناً مبارکباد کے مستحق ہے وہ لوگ کہ جنہوں نے 10 دن مسجد میں اعتکاف کیا، تمام دنیا سے تعلقات منقطع کیے، صرف اللہ کی عبادت میں لگے رہے. میرے عزیز دوستو یقیناً وہ لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں جنہوں نے اعتکاف کیا. یقیناً مبارکباد کے مستحق ہیں جنہوں نے 30 دن تراویح کی نماز 20 رکعات ادا کی. وہ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ کھڑے ہو کر اللہ کے کلام کو سنا، اللہ کے کلام کو سنا. اس ماہ مبارک میں عزیز دوستو زکوٰۃ نکالنے کا حکم ہے، فرض ہے ہم پر زکوٰۃ. 2 ہجری میں زکوٰۃ فرض ہوئی. اسلام کا تیسرا رکن ہے زکوٰۃ نکالو میرے بھائی، زکوٰۃ نکالو. خدا کے لیے جو پیسے والے ہیں زکوٰۃ نکالو. اونلی 2.5%، 2.5%.
2.5% نہیں نکال سکتے. اتنی دولت اللہ نے تم کو دی, تمہاری محنت نہیں ہے اس میں, تمہارا دماغ نہیں ہے, پروردگار نے رزق لکھا تھا تمہارے مقدر میں تو تم کو ملی. 2.5%, 2.5%. امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے مقاصد القلوب میں لکھا کہ جب اللہ نے ایمان کو پیدا کیا تو ایمان نے کہا اللہ مجھے قوت دے. اللہ نے جب ایمان کو پیدا کیا تو ایمان نے کہا اللہ مجھے قوت دے, تو اللہ نے اس کو نیک کردار دیے اور سخاوت دیے. بیٹھ جائیے, بیٹھ. اللہ نے اس کو ایمان نے کہا اللہ مجھے قوت دے, تو اللہ نے ایمان کو قوت کیسے دی؟ سخاوت دی اور نیک کردار دیا. جب کفر کو پیدا کیا تو کفر نے کہا اللہ مجھے بھی قوت دے, تو اللہ نے کفر کو کیا دیا؟ بخیل بنایا اور بد کردار بنایا. تو ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہم سخی رہیں, سخاوت کریں. امام غزالی رحمت اللہ علیہ مقاصد القلوب میں لکھ رہے ہیں, اور یہ زکوٰۃ صرف امت محمدی پر فرض نہیں کی گئی تھی, یہ تمام دیگر انبیاءوں پر فرض کی گئی تھی. تمام دیگر انبیاء پر سورہ انبیاء اٹھا کر پڑھو, جس میں اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام, ہارون علیہ السلام کے ذکر کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر, حضرت لوط علیہ السلام, حضرت اسحاق علیہ السلام, حضرت یعقوب علیہ السلام, اور پھر اللہ فرما رہا ہے کہ ہم نے ان کی طرف وحی کی کہ نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو. اس لیے قرآن میں نماز کے ساتھ 32 مرتبہ زکوٰۃ دینے کا حکم آیا. سالار ملت سلطان صلاح الدین اویسی کی 7ویں برسی کے موقع پر دارالسلام میں بعد نماز جمعہ عصر قرآن خوانی اور قصیدہ برد شریف کی محفل منعقد ہوئی. نماز عصر دارالسلام میں ادا کرنے کے بعد مجلسی قائدین نے سالار ملت کی مزار واقع درگاہ شاہ محمد حسن صاحب قبلہ واقع آغا پورے میں چادر گل پیش کی. اس موقع پر صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی, قائد مجلس اکبر الدین اویسی, مجلسی ارکان مقرنہ, سابق کارپوریٹرز اور کارکنوں کی کثیر تعداد موجود تھی. بعد میں دارالسلام میں دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا, جس میں سینکڑوں افراد نے شرکت کی. اسمبلی میں قائد اپوزیشن جانا ریڈی نے TRS میں ان کی شمولیت سے متعلق آ رہی خبروں کو بے بنیاد قرار دیا ہے. میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اخبارات من گھڑت کہانیاں شائع کر رہے ہیں. انہوں نے راہل گاندھی کے ساتھ تلخ کلامی کی نمستے تلنگانہ میں شائع خبروں کو بھی بے بنیاد قرار دیا. جانا ریڈی نے کہا کہ نمستے تلنگانہ کو اس طرح کی جھوٹی خبریں پہنچانے والے کے نام کا انکشاف کرنا چاہیے. جانا ریڈی نے کہا کہ راہل گاندھی سے ملاقات کے دوران صرف 5 افراد ہی موجود تھے. انہوں نے کہا کہ اخبارات کو صداقت پر مبنی خبریں شائع کرنا چاہیے تاکہ عوام اخبارات پر اعتماد کر سکیں. وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے راشن کے چاول کی غیر قانونی منتقلی اور ذخیرہ اندوزی کے خلاف سخت کارروائی کرنے کی عہدیداروں کو ہدایت دی ہے. کیمپ آفس میں چیف سیکرٹری اور دیگر اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ اجلاس میں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ اس کیمپ میں بڑا ریکٹ ملوث ہے اور اس معاملے میں راشن ڈیلرز, عہدیداروں اور تاجرین کے درمیان بھی تال میل پایا جاتا ہے. اگر اسے ختم کیا گیا تو راشن کے چاول کی غیر قانونی فروخت پر قابو پایا جا سکتا ہے. وزیر اعلیٰ نے ایک اور اجلاس میں دیگر میونسپلٹیز اور کارپوریشن کے مسائل اور تنخواہوں پر ہفتے تک رپورٹ دینے کی ہدایت دی. وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے مسلمانوں کو عید الفطر کی مبارکباد دی ہے. اپنے پیام میں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ 1 مہینے روزے رہنے کے بعد مسلمانوں کو عید کی مسرتیں حاصل ہوئی ہیں. انہوں نے کہا کہ تمام کو مل جل کر عید منانی چاہیے. سول سپلائز کے کمشنر رجت کمار نے بتایا کہ ماہ اگست سے بائیو میٹرک طریقے سے عظیم تر بلدیہ حیدرآباد میں اجناس کی سربراہی عمل میں آئے گی. میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ گزشتہ 3 ماہ سے محکمہ سول سپلائز میں موجود نقائص کو دور کرنے کے لیے کئی اقدامات کیے گئے. راشن کارڈز کے مکمل ڈاٹا کو ڈیجیٹلائز کیا گیا ہے اور ساتھ ہی ساتھ آدھار سے مربوط کرنے کا کام بھی 98% مکمل ہو چکا ہے.
माह अप्रैल तक 11 लाख बोगस कार्ड्स को हज़फ किया गया, जिससे महकमे को 200 करोड़ रुपए का फायदा हुआ है। इसके अलावा उन्होंने बताया कि तमाम मंडल सतह मराकिज़ पर CCTV कैमरे नस्ब किए गए हैं ताकि स्टॉक की आमदरफ्त पर नज़र रखी जा सके। उन्होंने बताया कि अप्रैल 2015 तक जुमला 611 केसेस बुक किए गए और 24 करोड़ 71 लाख की रकम भी जब्त की गई। हैदराबाद और रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट में 41 मुजरिमाना मुकदमे भी दर्ज किए गए हैं। अक़लियती इदारों की मरकज की तरफ से मंजूरी के हुसूल के लिए महकमे अक़लियती बहबूद के सेक्रेटरी उमर जलील को रियासती हुकूमत ने नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देने का इख्तियार दिया है। इस सिलसिले में हुकूमत की तरफ से GO भी जारी कर दिया गया है। बलदी मुलाजमीन की हड़ताल की तायद में तेलंगाना कांग्रेसी कायदीन की तरफ से सेक्रेटेरिएट तक रैली निकालते हुए धरना मुनज़्ज़म किया गया। कांग्रेस तेलंगाना के सदर उत्तम कुमार रेड्डी, वर्किंग प्रेसिडेंट भट्टी विक्रमार्का, असम्बली में कायदे अपोजिशन जाना रेड्डी, रुकन पार्लियामेंट V हनुमंतराव, साबिक वज़रा D नागेंदर, मोहम्मद अली शब्बीर और साबिक रुकन पार्लियामेंट अंजन कुमार यादव के अलावा दीगर कायदीन को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। एहतजाजी कायदीन KCR के खिलाफ नारे लगा रहे थे। गिरफ्तार कायदीन को नामपल्ली पुलिस स्टेशन ले जाया गया, वहां पर भी उन्होंने धरना दिया। बाद में मीडिया से बात करते हुए कायदे अपोजिशन जाना रेड्डी ने कहा कि 12 दिनों से मुलाजमीन की हड़ताल जारी है, लेकिन हुकूमत टस से मस नहीं हो रही है। उन्होंने कहा कि वादे के मुताबिक TRS हुकूमत को बलदी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा करना चाहिए, लेकिन हुकूमत सिर्फ अजीम तर बलदिया हैदराबाद के मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा करने से इस मसले का हल मुमकिन नहीं है। उन्होंने इल्जाम लगाया कि हुकूमत अपोजिशन जमातों के मशवरे को भी नज़रअंदाज कर रही है। जाना रेड्डी ने कहा कि अगर मुलाजमीन के मसाइल की यकसोई नहीं की गई तो कांग्रेस खामोश नहीं बैठेगी। दूसरी जानिब रियासती वजीर T श्रीनिवास यादव ने बलदी मुलाजमीन की हड़ताल की तायद में अपोजिशन जमातों के धरने को मुसक्का खैज करार दिया। मीडिया से बात करते उन्होंने कहा कि वजीर आला ने खुद कहा था कि मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा किया जाएगा और हुकूमत इस मामले में संजीदा है और एक के बाद एक मसले का फैसला भी ले रही है। श्रीनिवास यादव ने बताया कि हुकूमत ने JHMC मुलाजमीन की तनख्वाहों में 47% का इजाफा किया है, जिसकी वजह से बलदिया के सफाई मुलाजमीन को 12 ता 15,000 रुपये तनख्वाहें हासिल हो रही हैं। ऐसे में अपोजिशन जमातों का वावेला मचाना मुनासिब नहीं है। श्रीनिवास यादव ने कहा कि TRS हुकूमत में धरनों का वक्त खत्म हो चुका है, अब दरख्वास्त के जरिए मसाइल की यकसोई की जा सकती है। बलदी मुलाजिमीन की हड़ताल से अवाम को पेश आ रही मुश्किलात की रिपोर्ट 4TV पर बताए जाने के बाद बलदिया का अमला हरकत में आ गया है। जुमेरात की रात स्पेशल ऑफिसर व कमिश्नर बलदिया सोमेश कुमार की निगरानी में कई इलाकों में इमरजेंसी टीमों की मदद से कचरे की निकासी की गई। फसलांसर, मासाब टैंक, चाचा नेहरू पार्क, बाजार घाट, याकुतपुरा, चंचलगुड़ा, मलकपेट, शेख वैसी कमान, दबीरपुरा, रिन बाजार और दीगर इलाकों से कचरे की निकासी अमल में आई। जुम्मतुल विदा के मौके पर भी मसाजिद के पास सफाई के इंतजामात में बलदी अमले को मसरूफ देखा गया। बोनालू त्यौहार के इंतजामात का जायजा लेने के लिए वज़ीर दाखिला N नरसिम्हा रेड्डी और कमिश्नर JHMC सोमेश कुमार ने गोलकुंडे का दौरा किया। वज़ीर दाखिला ने त्यौहार के दौरान मौसर इंतजामात करने की हिदायत दी। JHMC कमिश्नर को भी वज़ीर दाखिला ने सफाई और दीगर इंतजामात के सिलसिले में फौरी इक़दामात की हिदायत दी। बलदिया के दीगर अहदेदार भी इस मौके पर मौजूद थे। रुकन राज्यसभा V हनुमंतराव ने कहा है कि OBC की मरदमशुमारी का जल्द खुलासा किया जाना चाहिए। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि मंडल कमीशन के 22 साल बाद भी OBC के साथ इंसाफ नहीं किया गया। सुप्रीम कोर्ट के बार बार आबादी के तनासुब से मुताल्लिक़ किए जाने वाले रिमार्क्स के बावजूद मरकजी हुकूमत इस मामले में टाल मटोल से काम ले रही है। उन्होंने कहा कि नीति आयोग के तहत जो कमेटी तश्कील दी गई है वो 6 माह के अंदर अपनी रिपोर्ट हुकूमत को पेश करे। हनुमंतराव ने कहा कि KCR बलदी नज़्म नस्क़ के वजीर हैं और अगर वज़ीर आला कुछ कहते हैं तो वो उस पर रद्द अमल ज़ाहिर करते हैं,
لیکن وزراء کے ریمارکس صرف KCR کو خوش کرنے کے لیے کیے جا رہے ہیں، اس لیے ان ریمارکس پر وہ کسی قسم کا رد عمل ظاہر نہیں کریں گے۔ سالانہ ملت سلطان صلاح الدین اویسی کی برسی کے موقع پر اسرا دواخانے میں قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا اور خصوصی دعائیں کی گئیں۔ بعد میں دواخانے کے ڈاکٹرز نے مریضوں میں پھل تقسیم کیے۔ عیدگاہ سنگاریڈی میں عید الفطر کی تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ مجلسی اراکین بلدیہ شیخ عارف اور محمد یعقوب علی کے علاوہ نمائندہ کارپوریٹر فاضل عرفان نے ارباب مجاز سے نمائندگی کر کے شامیانوں کی تعداد میں اضافہ کروایا۔ عیدگاہ میں صفائی کے کاموں کی تکمیل کے بعد ڈاگ اسکواڈ اور بم اسکواڈ نے عیدگاہ کا معائنہ کیا۔ CPI کے کارکنوں نے سنگاریڈی ہائی وے پر احتجاجی دھرنا دیا۔ احتجاجیوں نے بلدی ملازمین کے مطالبات کی حمایت میں نعرے بازی کی۔ اس احتجاج سے آدھے گھنٹے تک ٹریفک جام ہو گئی۔ بعد میں DSP ٹاؤن اور سرکل انسپکٹر نے مقام واقعہ پہنچ کر احتجاجیوں کو گرفتار کیا، جس کے بعد ٹریفک بحال کی گئی۔ سکندرآباد کے گاندھی ہاسپٹل میں جمعے کو نرسوں نے مطالبات کی یکسوئی کا مطالبہ کرتے ہوئے دھرنا دیا۔ احتجاجی نرسوں نے حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ نرسوں کی ہڑتال کی وجہ سے مریضوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ بیگم پیٹ کی ایک ہوٹل میں نیچرلی ریفائنڈ سن فلاور آئل کو سنجے توما کے ہاتھوں لانچ کیا گیا۔ کمپنی کے پریس نوٹ کے مطابق ان کے تیل میں اومیگا 6 وٹامنز کے ساتھ AD اور E بھی شامل ہیں۔ مذکورہ تیل کے 1 لیٹر کے 2 پیکٹس کی خریداری پر اسکریچ کارڈ دیے جائیں گے، جس سے 1 گرام سونا جیتا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ تشہیری مہم کے اختتام پر ایک لکی ڈرا بھی ہوگا، جس سے زیادہ 150 گرام سونا جیتا جا سکتا ہے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ چاند نظر آ گیا، ہفتے کو عید الفطر منائی جائے گی۔ جمعۃ الوداع کے موقع پر شہر کی مساجد میں روح پرور مناظر، تاریخی مکہ مسجد میں ہزاروں افراد کا اجتماع۔ ماہ رمضان المبارک کے دوران ہوئی تربیت پر پورا سال عمل کیا جائے، مکہ مسجد میں جلسہ یوم القرآن سے صدر مجلس کا خطاب۔ مجلس کے سابق صدر سالار ملت کی 60ویں برسی پر مرحوم قائد کو زبردست خراج۔ ماہ اگست سے بائیو میٹرک طریقہ کار کے ذریعے اجناس کی سربراہی، کمشنر سول سپلائز کی پریس کانفرنس۔ اور بلدی ملازمین کی تائید میں کانگریس کی ریلی، حکومت نے اپوزیشن کے احتجاج پر جتایا اعتراض۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔